बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम ग्रानो कतन को मात वही परीशे तासु गोरे पखैर पख्तूनख्वा और ज़ायरी खबर है नवी एपिसोड सरा नवे चेहरों सरा वर नवी रेसिपी सरा नवी गप शप सरा हमेशा पशम तासु पर खिदमत मंदे ना सिर्फ परीशे बल्कि मुझा पूरा टीम चिकम PCR के ना से चिकम दाता स्टूडियो के चिकम कैमरामैन दी चिकम देने लवा एडिटर्स दी एनली दी टोल तासु पर खिदमत के सहर वक्ती मुझे हाजिर यू और तासु लग एंटरटेन कवाना ख्वाड़ो गाना को तन को हमेशा पशान बमजदार और खबर को शुदन गुल रज था नो हफ्ते शुरुआत था और गुल पवरज नाजारी खबर था पूरा हफ्ते आगाज़ कीजिए और गुल रज चिकम नमा पर खोडे रजा था फ्रेश एनर्जेटिक बिकॉज दौर चुट्टी में तेरा कड़ी न रेस्ट न पूरा कड़े ही न गे न बस खैर आता लगी से मतलब जारी खबर था फ्रेश राजू और माशाल्लाह डेर मज़दार दौर जो मौसम हम डेर खो मतलब बरान वश हुए गर्मी खोड़ी रे सख्त वक़्त आगा बरान ला सलग कोने मौसम बेहतर शवे नो मौसम चिकल बेहतर से न खलक दे खुनन सबा बिया डी ज़्यादा गर्मी इसला नो पकार द ग्रानो कतन कोच गर्मी च खपल जान डी ज़्यादा ख्याल हो तो बिकॉज न सबा गर्मी से दो जरा बीमारियां ने हम डी ज़्यादा इसलिए बीमारियां नो ख्याल बको खु फिलहाल जम ची गप शप सिलसिला बम जारी सातो उनन मुसर दे खस्ता मिल बनी हम दी डेर तासो पारा मजदार को सरप्राइजेस हम दी तासो लाइव कॉल्स मंदे मुर तरह खबर तरीका वाले सो चा द स्किन हवाले सर प्रॉब्लम ही चा द डाइट हवाले सर प्रॉब्लम ही आया का चा द द इख्तार सर से प्रॉब्लम ही या चा द मतलब स्किन से इशूज़ या का मुंग सनन राब्ते कवले शी कॉल कवले शी हर मसला ऑन द स्पॉट तासो पारा हल को खैर एनी हाउ मा खो दहा खबर या तरे रवानी दा चिटचट खुमावल बंद कीगी ना खो गज़ा की माता डेर से से गुरज़ की वजह परीशे प्लीज़ मातम चांस रखवा ज़का च अगम वजह ओस में दोदरे मूवीज़ जोड़ कड़ी दी रागल है मडेर बीज इंसान यमा फिल्म एक्टर में एक्टिंग हम कवा देने लवा ज मास्टर शेफ हम यमा नो मातम लग टाइम पकारी खमोतल ओके फाइन दर बकु टाइम नो वर बस जकी पल जकी ने पता कुछ आया नन जकी मुंग पारा कम रेसिपी रावड़ेदा नो जी जकी कम रेसिपी तन तासरा अस्सलाम वालेकुम संगे दासो खैर जी बिल्कुल ज़खायम टिक टाक के मैं A1 यमा तो जकी गोरी कैमरे तन मा द कैमरे तो इचरंग दखाय ما زكوا كمان ما زكوا خبروك المال خستك خاري ما شاء الله كان دير زبرس وناس تقول رزنا ان شاء الله ننزل نن طولنا دير امبورتد سازو خستا خبروك باران واقعي دور خستا بارانو आगे सारा मौसम नॉर्म बराबर शो बया गर्मी भी हमने कमी की खैर एनी हाउ नन डेर जबरदस्त मासा शम पकले के डेर जबरदस्त मासा रेसिपी स्पाइसी चिकन मैक्रोनी दा माशुमान डेर ज़ात खो खी लॉन्ग लिटिल बिट स्पाइसी भी लग टेस्ट के मज़ेदार भी तासु दा रेसिपी जान तक मोर की खामखा जान तक तैयार हुई डेर मज़ेदार टेस्ट दे ये अपर डिफरेंट फ्लेवर दी की जुड़ेगी कि मैक्रोनी हर सड़े कोर की जोड़ल चिकन कम स्टाइल जो जोड़म दाल डिफरेंट स्टाइल की जोड़ी है ना सही दिल बारा का मिसाली इस्तेमाल शाम कुकिंग ऑयल के आगा फर्स्ट ऑफ ऑल आगा इंट्रोड्यूस हुकम दिल वाला मंगला पकार दे 250 ग्राम चिकन मैक्रोनी पका खाली सिंपल मैक्रोनी आगा पकार दे नीम से मंगला चिकन पकार दे स्पेशली शाम कुकिंग ऑयल दे बगैर दा रेसिपी इनकम्प्लीट दे और फ्लेवर में नाराजी और कम नंबर स्लोगन है शाम कुकिंग ऑयल बोले दिल की बोलियां और दा जमको स्लोगन दे सारा सस बजाय का मुंगला माल का पकार दा हाफ टी स्पून मुंगला बेजल लीफ पकार दे स्पेशली 1 टेबल स्पून मुंगला चिकन पाउडर पकार दे हाफ टी स्पून मुंगला वाइट पेपर पकार दे 2 टेबल स्पून मुंगला केचप पकार दे 2 टेबल स्पून मुंगला सोया सॉस पकार दे 2 टेबल स्पून मुंगला चिली सॉस पकार दे स्पेशली 2 टेबल स्पून मुंगला मायोनीज पकार दे 2 टेबल स्पून मुंगला चिली गार्लिक सॉस पकार दे और माँ दे की कम डिफरेंट कम स्टाइल की बाकी की मिक्स वेजिटेबल नीम से आगा पकार दे नीम से वेजिटेबल की मुला गाजर पकार दी माड़ू पकार दे स्पेशली दे कम नोर फ्लेवर खशी फ्लेवर जैसा आगा सॉरी ग्रीन बीन्स दा गवार फली दा मुला पकार दे और टेस्ट जोड़ल बारा यो आदत सुन यो आदत उगा दा पकार दे और गार्निश का बारा यो आदत पुदीना और ये गाजर और स्पेशली चुकंदर दा खुद दे गार्निश ड्रेसिंग ला बरदा दी दही तरीका ढेर आसान दा फर्स्ट ऑफ ऑल तासुबा दा टोले मैक्रोनी चिकन और मिक्स वेजिटेबल तासु जुदा ये शोल छे और द्रेवाने योजाम ये शोल छे खा शोल की सडम तासु जा सब्जियां दा चिकन और मैक्रोनी सडम तासु बो के यशे आगा टेम तासु 2 टेबल स्पून शमा कुकिंग ऑयल बके वाचे और उगा और सुन
और चिकन पाउडर हस्ब ज़ायका मालगा दा पके बे ऐड के तकरीबन दिला 25 मिनट्स लगी ये शदो बने संग दमो यो ये शीगी आगे में खदे कम सोज कम मेन आगदे आ डेर इंपॉर्टेंट आगा संग जुड़ी आगा हम डेर सादा का और सिंपल तरीके बन जुड़ी स्पेशली शमो कुकिंग ऑयल वाले मीडियम फ्लेम में तासो गरम बके संगा तासो ऑयल गरम शी आगे ने संगा बा चिका दा सुन और उगा दा बा चॉप के दा पके मीडियम फ्लेम बांधे लाइट ब्राउन विशी संग कलर संग सासो चेंज शी आगे ने पास चिली सॉस सोया सॉस चिकन पाउडर बेजल लीफ चिली गार्लिक सॉस मायोनीज और चिली सॉस ताटोल सॉस पके वाचे बा और मीडियम फ्लेम बांधे बा रो बा दा पके बा संग सासो सॉस पखशी रेडी शी आगे न पास सुपर साजूंगा कम सब्जियां ने चिकन और मैक्रोनी उबो की यशोल दिए संग ये शी की दावला को स्टेन बकू ऑयल शमो ऑयल की लोगों दे फ्राई बकू अगर बस दे दा सॉस की वादा कम सॉस तैयार कर दे देखिए बा क्यों दूँ तकरीबन 15 मिनट में फ्राई को अगर बस बा 15 मिनट में दम बाने में लोगों अगर बस गार्निश बकू गार्निश यहाँ पर डिश आउट बकू दा डेर मज़ेदार रेसिपी दा सुखा मखा कोर के ट्राई हो गया जबरदस्त नन खुले जबरदस्त रेसिपी रावड़े जकी तक से मोस्टली मुझे मैक्रोनी से कम कोर की जोड़ो खो मोस्टली लाका वेजिटेबल बच्चे वाचूला चिकन बच्चे वाचू खुद खो वेजिटेबल चिकन हर से पकी हो जाए वाचवलो दुनिया सॉसेस हम पकी वाचवल नो इट मींस जे कम दे जायका भी खबड़ी टेस्टी नो जकी नन मज़ेदार मैक्रोनी ता सो लाजमी ट्राई को बिकॉज मा त लगी शदा ढेर टेस्टी भी नो ग्रानो कतन को जकी होता उस तरह रेसिपी रबी زكيتا أثر ماما نرالة قالوا كتنكو زكين تاسو रेसिपी خیاله او आई होप چې تاسو مخه شلیو طریقه به هم نوٹ کړی تاسو دین علاوه چې کم د مونږ سره نور ذات سرپرایزز دی خو زم چې پروګرام چې بواخ نمی وړه شاندما د مینه واپس راځم بیا به تاسو کال زما خلمه سکرین من تاسو نمبر کاری نو کایندلی کوشش کوي چې تاسو زر تر سره کال کې ساهم سے ایشو آیا سکین حواله سره هیر حواله سره یا څه نور ایشوز نو کال کولای شو او نن به تاسو ته هغه ټایم ته موږ دغه حواله سره حل هم خو نو چرته بل مزه په خیر پختونخوا کې صرف او صرف مونږ سره اوسه जी ग्रानो कतन को पखैर पख्तूनख्वा की ज़ल बिया तासो तहर कले वायु गपशप सिलसिला रवान अंदा जकी सर खुमा गपशप लगी ब्रेक केम लगी जकी मा तवेला चे पूरा इंट्रोडक्शन बदे कवला चे मा जकम द यूडीर जबरदस्त खुद फिल्म रा रवान दा गोल पार्ट 4 रा रवान दा खो फिल्म मा दे खबर तरीको खो फिलहाल हम सा स्टूडियो के 10 खस्ता को मलमनी मुझे बे ज्वाइन करी वगता सो हमेशा गुरो मंडे पोरस मंग सरई और गई सर गपशप सिलसिला जारी बल अखदा से मज़ेदार होने फ़वाइद ख़ीमुंगता स्किन हवाले सरा मुझे डाइट हवाले सरा या मतलब कम सीज़ना खोड़ल पकार दी दग मौसम के दा गर्मी मौसम के चे एटलीस्ट मेरा स्किन और द जिसम चिकम दा कमी या कम ज़रूरियात या पूरा शे नुकरान कतन को नन्मंग सारा ब्याह स्टूडियो की मौजूदा सारा मुस्तफ़ा न्यूट्रिशन और डाइटिशियन दा राजी चे को हर कले हुआ स्टडी मसी वर्ष को सलाम सारा सलाम परीश संगे ज़खाई मत तो हमेशा पसंदा से खस्ता रहा लगी नुज़ सौ कमा यार बस زبردست یو کومه دا میک اپ روم کې ټول میک اپ په خپل ځان وته چې اټلیست نورم خو لګم نو سارا معنا پکا ولګي کنه سارا نه میک اپ بس په خپل کوي به نور خو کنه دا صحیح خبره دا ما ته خبره په خپل فیس باندې خپل دا خبره ما ته دلته ما یو ملګری هغه مګر چې خپل میک اپ زده کنه خپل میک اپ د خلګي نو واقعي دا صحیح خبره سارا په خپل میک اپ کینو جست راش نو بلو ډرایو کې راشي کینی زبردست خاص سارا زړګیا دا پر توای چې ګور نن سبا اوس عید روان ده لګ ورځې پاتې دي خلک د ایران ظاهري خبره ده خلک زینو بکره شکرې هغه گائے مائے دم بشمبو پس بوس گرزی چې عید موقع روان ده وای نه آج کے بعد سے جانوں کی تلاش ختم اور جانور کی تلاش شروع سو نن پس خلکو با جانور تلاش ډیر زبردست زور و شور سره سٹارټ شي بیا به دا منډي او چکري او بیا به دا زناوري خو مصیبت دا د موږ خلکو چې ټوله غوښه چې کوم د موږ فریز کوونه غواړو خو نیم خلک الحمدلله داسې دي چې هغه ټوله برخه چې کوم د الله په نام هم ورکوي خو نیم خلک چې هغه برخې چې کوم موږ یک اسلامي طریقه درې برخې کوي رشته دارانو لپاره غریبانو لپاره خپل کور لپاره نو هغه خلک چې کوم غوښه فریز کوي
نو موستلی داسې چې چا که داسې فریزر نه غریبانو کرایه ساته ډېر خلک دي چې هغو سره ډي فریزرز بنوي لا فریج به هم نه نو زه هم چې دا غوښه کنه کتنه ګورم دې نه دا ګنېلو ټوټکې پته کوم چې دا غوښه به مونږ څنګه لکه سټور کوو چې اټلیسټ دې چې دا کم غذایت هم برقراري یا دې نه علاوه چې کم دغه خراب هم نشي او ګرمي ډېره سخته ده نو ډېر ټایم پورې وچلي نو اول خو دا ټیپ راکړه سمرز کې دا زده چې یو خو د غوښې سټوریج باره کې به هم خبرې وکړو لږ بس د سبزیانو باره کې هم خبرې وکړو چې کم اوس چیپ دي بیا ایکسپنسیو شي وروسته کې که یعنی کې ادانه موقع باندې ډېر زیات لکه په اختر کې هر شیز ګران شي ټماټر ګران شي پیاز ګران شي اوږه ګران شي دا شیزونه ګران شي نو بیسک چې کوم د کوکینګ چې کوم سامان یې هغه ګران شي که نه نو اول خو غوښې سره خو تاسو داسې کول شي چې اول به زمونږ کلو کې اوس هم کېږي اوس ام ناټ شور چې اوس دا رواج شته که نه د موږ کلو کې هم کېږي که نه د غوښې به هغې بالکل نري نري سټرپس کټ کړل لکه چې کم میټ به تاسو کټ کړو نو هغه نري نري سټرپس به اوږده اوږده کټ کړل او هغې باندې څه خلک پې مالګه هم لګوي چې هغه ډیهایډریټ شي چې اوبه ترې راوځي که نه او څه خلک پې نم لګوي او هغه په داسې تارونو باندې داسې راځوړند کړي نور ته او بیا به هغه کاغه مغه وپرول کله کله هغه چې تاسو راځوړند کې پاسه پې څه ململ کپړه واچوئ یا داسې دغه لپاره که خیر دغه دي خوري غریبانو هغه باندې به قرباني وشي نو هغه چې تاسو داسې نري نري کټ کې او هغه په تار باندې واچوئ او پاسه پې کپړه واچوئ چې مچان یا دا سیزونه نه سیف وي که نه او په ډایرکټ سن باندې نو هغې سره هغه غوښه اوچه شي نو چې هغه ډیهایډریټ شي نو هغه تاسو بغیر د فریج نه سټور کولی شئ بېشک هغه ایر ټایټ کنټینر کې سټور کوئ یا داسې خلکو صندوقونو کې ایښي او څه خلکو چې کوم دی د خاورو مټکو کې او داسې څیزونو کې ایښي که نه سټور کړي نو دې کې ساره دا چینجی منجی یا سمیل مل نه پیدا کېږي چې دا پراپر اوچ شي چینجی او هغه مویسچر کې پیدا کېږي لکه مویسچر چې کوم شي اول پراپر اوچ کو کنه چې هغه ډرای شي چې اس مویسچر پکې نه دغه اوبه موبه پکې پاتې نشي هغه بالکل ډرای شي کنه هغه تاسو فیل کول شي بالکل هارد هم شي او بالکل کلکه غونډه کې شي نو هغه کې بیا دغه چانسز نشته چې هغه خرابې دي شي یا داسې او بل چې کوم در چې تاسو هغه رازرند کې اوبویسلی غوښه نو مالګه په یو ځل زما مور جوړه کولې کوشش کړې نو مالګه پسې ډېره زیات نو هغه چې ډیهایډریټ شي نو مالګه نوره کانسنټریټډ شي نو هغه بیا دومره مالګین شي چې د خوړو نه نو که تاسو په مالګه هم اچوئ نو کوشش کوئ چې دومره ډېر پکې نه اچوئ او د شپې دننه کوئ غوښه چې کوم رازرندي لکه 24 غنټو لپاره بار مه پرېږدئ لږ ساعت یې نور کې پرېږدوئ او بیا چې ماښام کېږي نو بیا دننه راولئ لکه خوروئ اچھا مونږ کلو کې خلکو دا برامده نه برامدې کې به لټکاو کړی او داسې پکې به ورته لګولي وکنه چې هغه سره بهر نه ځکه چې بهر هغه یو نو هغه مرغان شنغانی او سیدین لوا باران چانسز هم کې دی شي دا سره برامدو شل شي بالکل دام ده بالکل بل ټماټر حساب دغه خبره کو نو تاسو اوس ټماټر ارزان شوي دي لکه نو که تاسو اوس په دې دغه کې تاسو بلا شي سټاک راواخلئ د ټماټر او هغه تاسو په سلایسز کې کټ کې لکه راوند راوند چې څنګه تاسو کټینګ کوئ دغه او هغه داسې بهر په خپل که تاسو سره سپیس یا په چت باندې چې کوم ځای نور پریوزي که نه هلته کې څادر خور کې هغې د پاسه ټول خواره کې داسې بیل بیل که نه ټماټر نو هغه چې تاسو سپریټلی داسې خواره کې په څادر باندې نور ته یې پرېږدئ نو هغه سن ډرایډ شي او دا سن ډرای ټومیټوز بهر ډېر کانسپټ دی بهر ملکونو کې هغې سن ډرای ټومیټوز په کین کې په باټل دغه کې سټور شوي راځي په اویل کې سیف کړي خو هغه یې سن ډرایډ که نه نو دا ډېر زیات ښه دی او دا دوباره ریهایډریټ کېږي مطلب چې اوس اوچ شي او بیا چې تاسو دوباره استعمالوئ نو یا یې اول خشته کې نو هغه به نرم شي دوباره ټماټر یا یې ډایرکټ په کټوی کې اچوئ نو هغه استعمالیږي هم کم دا ټماټر تاسو سټور کولی هم ډرای شه دغه شان کنټینرو کې بغیر د فریج نه که نه او بل دا چې د دې استعمال ډېر کم کېږي ځکه دا کانسنټریټډ شي نو چې کانسنټریټډ شي نو ستاسو په کټوی کې ډېر کم استعمالیږي نو دا هم ستاسو یو بجټ کنټرول او یو کاسټ افیکټیو موسټلی خلک خو ساره هغه فریزر په ډک کې که نه په ټماټرو باندې نو هغو کې هم غذایت هغسې برقراري یا فایده یې نه اصل کې که تاسو یې فریزر کې سیو هم کړئ که نه نو د مویسچر پوز هغه فریزر کې هم خرابېږي که تاسو هغه فریزر کې مونږ چې سیو کړي هغه چې روباسئ چې هغه څنګه ډیفروست شي هغه دومره نرم او عجیبه ټیکسچر شي چې هغه د استعمال نه وي که نه نو د دې
نه بیسټ دا دی چې تاسو یا خو فرش یوز کړئ او که فرش زه تاسو ته هم اوس ګرانیږي لګیا دي نو هغې په ځای تاسو کټ کړئ نور ته اوچ کړئ نو هغه تاسو ډرایډ هم یوز کولی شئ نو هغه زیات چې کوم دی نو فایده کوي او ښیي هغه کانسنټریټډ ټول نیوټرینز پکې کانسنټریټډ پاتې هغه تاسو ریهایډریټ کړئ استعمال کړئ نو هغه بالکل ښه اکشان استعمال مطلب که هغه سن ډرایډ چې کوم تاسو موږ ته ټوماټو یادو یا ټماټر یادو هغه چې کوم دا اته اوچ شي نو بیا کچن کې چرته کېدو ایسه بوتل کې کېدولی شو یا مطلب دا خلاص کېدو نه تاسو ایر ټایټ هم کې خودی شي ایر ټایټ یا اسې چې کوم د ګلاس د شیشو هغه چې کوم تاسو استعمال کې پیکلز میکلز روړه هغه چې خالی شي او نو هغه وینځه بو کې اوې شوی چې هغه خصفا شي نو هغه اوچ کې خنورته هغه کې دا واچوي او سټوري کې لکه سمپل کنټینرز کې او بل مانګوز ډیر زیات راغلي دي تاسو د مانګو سکواشز جوړولی شئ لکه چې تاسو مانګو اوس دغه شان خورئ ملک شیک کې کوئ جوسز نو تاسو کور کې دغې سکواش هم جوړولی شئ چې بجای دی نه چې بهر نه تاسو ډرنکس اخلئ او کیمیکلز والا او ایډیټیوز والا پریزرویټیوز والا شیزونه اخلئ نو مانګو سکواش جوړولو څه طریقه کار نو مانګو سکواش دا دی چې تاسو بلا شی مانګو راواخلئ که هغه ګرین والا اخلئ هغه هم هغسې شی لکه لږ سیمی رایپی کنه هغه ټول ډیر زیات نه پوخ شوی لږ کچا کچا سخت خوند لږ سخت خوند کې لږ گرین گرینی کنه هغه تاسو پیل کې هغه ټول کټ کې لکه چې کوم دغه مانګو دغه د پلپ ته هغه پلپ تاسو په چینه کې یا سکه لکه چې څنګه مونږ جوړو هغه شان پکې سکواش جوړ کې هغه ګرایند کې پکې کنه او هغه لږ پوخ کې په اور باندې نو هغه چې لږ پوخ شي دغه کنسستنسي لږ تhin اون ته کې شي نو هغه تاسو بیا په ګلاس کې لغون ته کې څنګه مونږ سکواش جوړو لغون ته کې هغه واچي پلپ بیا پکې او د کې بلا خلک تورا مالګه او داسې سيزونه مالګه چینی دا ټول شیزونه پکې لکه خلک اچي لکه اړ نو مطلب طریقه دا چې اول تاسو مانګو واخلي سلایسز پیسز کې او لیمن چې پکې واچوي نو یې سره نه خرابي کې نه کلکی مطلب هغه کې چې کوم هغه موجود هغه کې لیمن جوس واچوي نه چې دا کټ کو بیا هغه نه پس تاسو وایي چې لږ خوندې پاخی کو چینی پکې واچو هغه مطلب دا پیسز پکې هغه سي کنه واو بالکل هغه د مانګو چې خپل جوسي دغه هغه کې پاخه شي کنه ډیر زیات نه بالکل رو اور باندې لګ چې بس یو جوش وي نو لیمن کم ټایم اتا چول دي بس چې بالکل اینڈ کې چې لګ او اخر کې لګ واچوي بس میکس کې نو هغه د چې پریزرویټیوز لګ بچي کې د ډیر شیلف لایف سیوا شي کنه استعمالول شي صحیح نو دا تاسو مانګو سکواش او دا تاثیر لم ډیر زیات یخ دی لکه د سمرز کې که مانګو سکواش تاسو کور کې جوړ کړئ هغه اوبو کې سکئ که نه نو مانګو نیچرلی یو ستاسو هیټ دغه کم کوي باډي کې نو هغه ریهایډریټینګ هم دی او هیټ دغه هم ستاسو باډي کې کم کوي د ګرمۍ هغه چې کم تاسو ته محسوسیږي هغه کموي باډي کې نو تاسو دا د دې استعمال هم کولی نو ما خیال چې هر کور چې داسې یو ساره پکار ده که نه چې بیا داسې موږ ته ټپس ښیي او داسې موږ ته خبرې هم ښیي چې داسې کوئ داسې کوئ نو هر کور چې ماته لګي داسې یو ساره پکار ده چې یو خو ټپس راته ښیي او آن د سپاټ راته دا نه دا وکړه دا وکړه خیر سبزیوں ته به راشو لکه سبزي د کریلې اسلی بینډۍ اسلی او دا انسان ته ډېر خلک یو وایي نه چې بیا موسم ختم شي ما ته خو بینډۍ ډېرې ما خوښې دي چې کله موسم ختم شي یار بینډۍ نشته دا بینډۍ سټور کولو څه طریقه کار سته تاسو کریلې اسلی نه نور سبزي اسلی دام سن ډرایډ کیږي لکه دا سبزیم داسې شی دی چې دام ډرای کیږي لکه تاسو اکه شانې کټ کې خوارې کې سن کې کنه او within a few days هغه ډرای شي او هغه تاسو بیا سٹور کې او بیا چې کلم پاخوي کې لګ استعمالولی شي لکه دا سن از د نیچرل ثینګ لکه څنګه زموږ ډرای فروټ جوړیږي فروټ چې څنګه فیګز شو لکه نو دا شیزونه خو اول ښه فروټي ښه پراپر اوبو والا کنه پلپ سره هغه دی کټ کی هغه دی ډرای کی هغه نه ډرای فروټ جوړ شي او داسې ډرایډ مینګوز هم ډرای فروټس والا سره ملاویږي بناناز هم ملاوي هر شی ډرای کیږي دا هر شی په سن باندې دوه کوي مطلب نه څه خو obviously industrial machines هم راځي او څه واړه machines هم راځي که تاسو وګورئ په انټرنیټ باندې هغه اویلیبل دي هغه کې خو obviously within a few hours هغه ډرای کی تاسو او سن کې دا د چې نیچرل پروسس دی نو هغه یو څو ورځې اخلي نو که ماشین نشي اغستې یا دغه هغه I don't think چې په پاکستان کې I don't know maybe چې اغستې خو لکه دلته کې داسې اویلیبل نه دی که نه نه مونږ کلو کې به خلکو داسې په دا تاسو کوم دا وایي نه که سن ډرایډ دغه به ډېر زیات کوله که آیا غوښه به وه آیا سپیشلي که دا بیره نه بیره د خوړلې دی کله بیرې نه هغه بیرې بس مزدارې تروسکونې به یې واخیستلې غټې غټې بیرې نو بیا په سن باندې هغه ډرایډ کړي هغه ټیسټ په لا مزدار شوی نو دا څیزونه خو مونږ کلو کې اوس هم پریکټسز کېږي او زه ولاړ شو دا ساره دا زکي ته به هم لږ وګورو دا ته خو هم لږ ښایه که نه چې دا څیزونه داسې سړی کولی سي داسې نشي کولی ځکه چې دا خو چې کوم ده که نه
د باندې ته نظر نه ساتي دا ډېر زیات کامچوره کس ته ځکه د هم لږ لږ ورسره ګورو ځکه د خپل کار لار ټیک کوي که نه کوي نه انشاءالله ستاسو وینا باندې خامخا ورځ په ورځ کار خپل ښه کوم که نه ستاسو هغه ماشاءالله ډاکټر صاحب راغلی ډېر ښایسته خبرې مو کوي ډېر زبردست او ډېر دا خبرې دي کم ماله په کار دي دلم پته دي ماشاءالله که ما څنګه غټ اختر روان ده که غوښه لپاره ما هم دغه ویله سپیشلی کوم زه ما سره ډېر زبردست یو ډېر زبردست پوډکا ده ما سره ډېر ټایم شیر کول غواړم اکثر خلکو ګوره ویښتو غورځېږي یا ډېر زیات ویښتو کې خشکي یا سر کې څه ډېر زیات خارښ که نه هغې لپاره ما سره یو ډېر زبردست مفید ټوټکا ده هغې لپاره موږ یو پاو به لا تارا مارا تیل نہیں بس دے استا مقابلے کے سٹارٹس لینا لا کوا مقابلہ دے سٹارٹ اکلسا تارا مارا تیل دے یو پا غوالی دے سرا یو چمچ سرکا اور اسپیشلی پودینہ یو ماسا کا نا ہاں پاکے مکس پاکے ټوله د سړه مې شپې د کېږو 8 امس دې سره سر کې مالش کوي یو خو ساده وختم غورځېږي منه وختم نورم خسته بشي خشکي ختم شي او بل سپیشلی خارښ هم ختم بشي تاسو دا ټوټکا ډېر مفید ده ما زما خپل کم زما کور کم خویندې دي هغه هم استعمالوي زما کم خور ده واړه هغه هم دا ټوټکا استعمال کړی ده ما ته هغې ته ویل زه به تاسو هم ما ته ټوټکا خوړله ده دا ډېر مفید دی که نه تاسو خامخا په منډې پر دا ټول ته وینا وکړئ زکی دا ټول ناول په خپل کور من تجربه کوي په خپل خور من داسې چې غریبه د گنجای کړي بیا وتا په شانته ناس دی وای مبدا ستاسو ما ته هیر سال جوړ کو خلک ورته د هیر دی کوم زتا باندې هیر سال جوړ کو ظالما تارا میرا تیل چې کومه یاد چې کوم ډیر تاریخ خو ها بالکل جناب کوم ډیر زیات تاریخ کنه سړم لګي اړم خپل تاریخ لګي خو ما سر کې داسې خارش ولګي چې توبه حالکه هغه فواید ډیر زیات دي وای سکین ډیر ایشوز عامله تیلم د عامله عامله تیل او عاملم د تارمیره دا چې عامله او تارمیره دواړه چې مکس کنه د سه هیر گروث ډیر زیات بالکل ایگزیکټلی بیا هغه څنګه جلن کیږي وختانو کې خارش لګي او کی لک سات کیږي فور د فرست فیو منټس خو هغه سیټل شي بیا په خپل هغه د سر سکین ایشوز ډیر زر تک سر چې کوم سکین یا ډیر خوشي دا عامله چې کوم دی دا نېچرل ډرای شامپو دی یو قسم کستا سو کیمیکلز نه یوز کول غواړئ تاسو هیر سنسټیو دی فالیکلز کنه تاسو دا عامله چې کوم دی دا یو فروټ دغه ملاوي کی هغه نه تاسو شیمپو جوړول شي کور کې نو هغه عامله فروټ ټایپ دی دغه بیجمی هغه تاسو کټ کې دغه اوس پراپر دغه د چې لکه په خول پکاري لغونته کې او یا په د دې یو پراپر طریقه دا اوس ام نوٹ شور خو لکه دغه عامله نه هوم میډ شیمپو جوړي هغه چې تاسو کې دغه زګ مګ نه خو هغه تاسو روټس کې ټول سکالپ صفا کی بالکل وخت دې صفا کی یو خو تاسو وخت صفا شي یو تاسو گروث سیوا کیږي د زبردست نو دا هوم میډ یو دغه دا ټیپ ما ته پته سهارا پټ خیخه او خو خیال کوي چې سترګو کې ملار نشي یو ځل خو ما استعمال کړو سترګو کې 3 غنټې خو زما سترګو کې نه کولا ډیر زیات تراخی لکه زکیته په خور استعمال دای په ځان من تجربه کوي دا هم ستا خور دا په ځان تجربه کوي نو خو دا طریقه ما ته پټه بیا وخوښه په ټلیفون باندې ما ته دا طریقه ځکه چې دا ډېره ضروري طریقه ده نن سبا دا موږ غوندې چې دا کوم خلک دي 24 غنټې دغه لګیایي دا بلو ډرای او د هیر سټریټنینګ او د آیرن دغه سره موږ ته ډېر خراب شوي دي نو دا تاسو په هم ډېر ښه درګو دا لازمي تاسو ټرای کوخه را به شو لږ دا ماستو پله یو اصل کې سوري زدا سخه یو ما د سمرز کې خاص طور په اوس اویرنس پهلا کول وازه یو خبره کول غواړم چې برین ایټینګ امیبا یو وایرس راغله ده کنه لکه امیبا یو دغه راغل د اوبو کې راځي نو ګرمیانو کې یو خکلو کې یو دغه کې بډلانی آی ایم ناٹ شور چې دا سپغي کې سوای لکه پونډز ټایپ کنه مو ورته بړل وایو بړل څه کې کوم چې اوبه د جمعي او چې اوبه چې جمع یا ایون چې نهرونم کینالز هم دي کنه زموږ په کلو کې دا چې کوم پټوله چالي دي آی کې واړه زیات تر غوتی وهي آی کې لامبلو لپاره ګرمي ډیره سخت نو ټول پکې چې کوم دینو دغه کوي کنه نو ثوابه کې زموږ یو سیفایر د کوغه خبر کم یو دغه لیک سیف زغونته کې سنو مې هغه ذات مشهور دی خلک هلته ډېر خلک پوه شوي بس ته وایه خبره کوه نو هلته ډېر زیات ځي که نه لامبو لپاره نو ما وایي دا ډېر زیات اوایډ کړه اوس دې ځل کې که نه ځکه چې ایون سویمنګ پولز هم اوایډ کړه دا دغه کې اوبو کې چې کوم ولاړي هغې کې هم چې ایون چې رواني هغې کې هم ځکه دا وایرس چې کوم دی دا راغلی د اوبو کې او دا ستاسو خوله کې یا پوزه کې چې کوم ځای نه اوبه لاړ شي که نه نو ستاسو برین کې هغه ستاسو برین خرابوي لکه خوري یو قسم نو د هغې چې کوم دی الټیمیټلی اینډ دا دی چې ډیت وي
نو دا وایرسز اوبو کې راغلي دي نو اوبو چې کوم دی تاسو ډېر زیات خیال کوئ بالټو کې هم چې اوبو ساتئ کورډ یې ساتئ داسې دغه مه کوئ او سورس لکه چې د کم سورس نه هم تاسو اوبه راغستې دي میک شور کوئ چې هغه صفا دي نو هله استعمال کوئ ځکه دا چې کوم دی دا ډېر زیات فیټل دی نن سبا چې کوم راغلی دی د دې حوالې سره ګورنمنټ خو څه اویرنس خلکو ته نه ورکوي نو سویمنګ پولز زیاتر بند شوي دي لکه اوس مطلب زیاتر هغې کوشش کوي چې موږ خپل کلینینګ کیمیکلز داسې استعمال کړو چې دا وایرس نه راځي خو بیا هم خپل احتیاط لپاره چې کوم دی یو نیور نو چې کله نه کم جراثیم ژباندې اټیک کولی شي بالکل صحیح خبره ده داسې جراثیم دی چې کوم مزغه ستاسو بالکل خوري لګیا دي نو د اوبو نه لږ ځان ساتئ بالکل ښه چې نیمو خلکو ماغزه نه هغه به څه کوي که هغه وخوري بس بیا د یې خو هم څه فایده نشته دنیا کې که شته او که نشته ښه ګرانو کتونکو ساره راغلی دی نو بل ته یو خبره پته کو ساره موستلی خلک وایي چې کوم دا دهی یعنی کې ماسته دا ډیر زیات چې کوم دی مفید دی صحت پاره هم سټمک پاره هم نو زه هم چې دا ماسته چې کوم د مونږه سکین پاره هم خلک وایي چې ماسته واخلئ هغې کې څه پته نه شهد مهد واچوي سکین پاره ډېر ښه نو دې خبرې کې څونه حده پورې حقیقت دی دا سیزونه چې کوم موږ په مخ استعمالو که دغه تاسو خوړل شروع کې که نه نو ستاسو دننه صحت زیات دغه کې خو obviously په سکین هم چې استعمالوئ په خلکو باندې فرق پریوزي ډېر زیات لکه نیچرل مویسچرایزر داسې ده چې څنګه پیروي لکه تاسو د مستو د پیو نه پیروي چې کوم لرکوئ کچا او یا پیروي او یا کچا پی چې کوم پی تاسو اوله شوئ او هغه پخوئ مله که نه هغه کچا پی لغونته کې سایډ ته کې هغه په خپل لاسونو په خپو په مخ باندې یو خو مویسچرایز شي ډېر زیات او یو ستاسو وایټنینګ او ګلوینګ سکین لپاره هغه ډېر زیات افیکټیو دی کچا پی چې کوم دي او بل ماسته ګبین کافي گرین ټي دا شیزونه استعمالول چې کوم دی په سکین باندې ښه دي خو مسلسل نه لایک خلک یې چې هغه روزانه ډیلی داسې ټوټکې کوي هغې سره ستاسو مخ خرابیږي ځکه چې ما یو کیس کتلی و هغې به گرین ټي چې کوم دی چای به وڅښله هغه چې کوم گرین ټي لیوز به پاتې شو که نه هغې به یې نور اوبو کې خوش کړل نو د هغې گرین ټي اثر هغې به روزانه په کاټن باندې په مخ لګول د هغې ټول مخ د فرکلز نه ډک شو نو دا هم ده چې فایدې خو یي هله چې ویک کې یو ځل تاسو کیټیک شو ویکینډز باندې وکړئ ویکینډز باندې ټوټکې کوئ لکه خو دا نه چې تاسو روزانه نیم خلک دومره زیات کانشیس دي چې هغه ډے نایټ څه نه څه ټوټکې کوي لګیا یي کله ټماټر په مخ باندې مغي کله چې کوم د کیلې چھلکې په مخ باندې مغي کله لکه مطلب دا مستې او شودې لکه مطلب دا لګیای هر وخت هغه ډېر زیات هغه نه هغه سکین کانشیس او ډېر بیوټي کانشیس چې کوم خلک هغه لګیای 24 غنټې دا 24 غنټې څه کم نه دی پکار یو خو زموږ نیچرل بیکټیریا په سکین باندې ده که نه نو نیچرل بیکټیریا سکین باندې دا چې هغې باندې که تاسو روزانه کیمیکلز یوز کوئ یا که روزانه داسې څیزونه یوز کوئ چې کوم هغه بیکټیریا افیکټ کوي هغه ختموي که نه نو هغه ستاسو سکین دومره سینسیټیو کي هغې بیکټیریا نه هونه کی وجه سے چې هغه ستاسو سکین باندې بیا ریشز او سنبرنز او any kind of که ستاسو سکین سره بیا څه چیز هم کانټیکټ کېږي که نه نو ستاسو هغه ډېر زر ریاکشن راکوي مطلب الرجي وغیره به هم سټارټ شي سکین باندې سکین سنسټیو شي الرجیز شروع شي سکین سنسټیو شي نور کې نشی وتې نو هغه دومره ګرانه شي تاسو لپاره چې هغه نقصان دی الټه ستاسو ته نو ډېر لکه کم ایون چې کیمیکلز هم یوز کوئ ډېر زیات نه یوز کوئ بس تش کلینزینګ کوئ او مویسچرایزینګ لږ لږ چې کوم دی خو ناٹ کنټینیوسلی روزانه ها بس ساره وایي چې روزانه دا ټوټکې مه کوئ برای مهرباني ځکه ته په دا مخ باندې روزانه مرچکي مه لګوه نیو ګرانو کتونکو پروګرام چې وخت شوی دی یو وړې شان د مې نه واپس راځو بیا به انشاءالله نور ګپ شپ هم لګو نو چېرته بل مزې په خیر پښتونخوا کې موږ سره اوسئ جی ګرانو کتونکو پروګرام کې ځلې بیا تاسو ته هر کلی وایو غپ شپ سلسله روانه ده ساره موږ سره سټوډیو کې موجوده ده ځکه لګیا د خپل کار لار کوي تاسو لایف کال سے مخلوص کړي متاسف لایف چې کوم نمبر ده هغه تاسو ته ښکاري تاسو هم لایف کال کولی شئ او دې وخت موږ سره
زم چې ډیره زبردست غوندې ډیره شایسته غوندې ډیره زم چې ټالنټډ غوندې ډرماټولوژیست او کاسمیټولوژیست په موږ سره لایو دا هغو سره هم خبرې اترې کوو. ګرانو کتونکو ډاکټر مرینا ارشاد دې وخت موږ سره سټوډیو کې موجوده ده تھرو سکایپ من ځکه چې هغه پېښور کې پته کېږي نو هغو سره موږ نن ټایم واخیسته چې بھئی تاسو موږ ته خپل لږ ټایم راکوئ. موږ ګرانو کتونکو ته به لږ زبردست غوندې مشورې هم ورکوي دې نه چې کوم دا ایشوز نه سبا مایند کې راځي هغه هم ته خپل سر په خلاصو. نو راځئ ګرانو کتونکو مرینا ارشاد ته هرکلی وایو. سلامونه مرینا. وعلیکم سلام. څنګه تاسو مرینا؟ ټیک ټاک. تاسو څنګه؟ الحمدلله مرینا ماشاءالله ډیره پریټي لګو سهار وختي Thank you. ښه مرینا دا راته ووایو چې نن سبا چې کوم دا لیزر کوو موږ ډېر زیات هره جینۍ کوي تقریبا زه خو ما په خپله هم دنیا سیشنز اخیستلي دکه فیس چې کوم دا موږ فیشل هیري هغه لرې کولو لپاره چې کوم دا لیزر ټریټمنټ کوو او دې سره نو بیا خلک وایي چې لیزر ټریټمنټ سره ویښتان چې کوم دا ټوټل ختم شي. آیا کم هم لیزر ټریټمنټ په سکین باندې کوو نو دې کې څومره حقیقت ته بل ډېر خلک دا وایي چې کوم دا لیزر ټریټمنټ دې سره څه کینسر هم کیدای شي څه دې سایډ افیکټس هم ډېر زیات دي. نو زه خو یم چې اول دا ما خویندې دې وخت موږ پروګرام ګوري یا ما چې کومې دي ملګري ګوري هغو ته لږ دې حوالې سره لږ اویرنس ورکړې. ها ټولو کې اول زه لیزر هیر ریموول ټریټمنټ چې دی دا تاسو ته لږ ووایم چې کوم زموږ فیس یا باډي مانته چې کوم غیر ضروري ویښته دي چې کوم موږ غواړو چې دا د پرمننټلی ریموو شي هغې دپاره موږ چې لیزر ټریټمنټ کوو دې ته وایي لیزر هیر ریموول ټریټمنټ. دې باره کې ډېر مسکنسپشنز دي چې دا هیر انکریز کوي مطلب ختموي نه او زیاتوي یا دا سکن برن کوي یا کینسر کیږي یا ایٹسیکټرا ایٹسیکټرا. نو لیزر هیر ریموول اس سائڈ افیکٹ نشته د دې صرف بینیفټس دي. که تاسو غواړئ چې تاسو هیر پرمننټلی ختم شي نو د دې صرف علاج لیزر دی او لیزر بیسیکلی لایټ تاسو د ویښتو جړو ته هیټ اپ کوي and الته ختم کی پرمننټلی. خو که تاسو غواړئ چې پرمننټلی ریموو شي نو د دې لپاره ملټیپل سیشنز پکار وي یو سیشن سره دا نه ختمیږي پورا. جی بالکل ما هم سیشنز اخیستې وو کنه مرینا لایک 9-10 پورې ما سیشنز اخیستې دي خو هغې نه پس هم ویښتان مې بیا راغلل نو ما ویله دا خو پرمنټ سلوشن نه ده نو بیا زه واپس په خپل هغه فیس ویکسینګ د سوزونو باندې راغلم حالانکه ډاکټر زه منې کړی و چې فیس ویکسینګ به دې نه پس نه کوئ نو ما ویله یار بس پرېږده. دا ایکچولی دا پرسن ټو پرسن ویری کوي کنه. مون کنسلټیشن کې پراپر هیستوري الو چې څه هارمونل پرابلم کو نشتا ځکه چې که هارمونل څه ریزن وي د دې بیک ساید مانته نو بیا هم دا دی چې بیا تاسو به د دې ټچ اپ کوئ لایف لانګ. خو یوزلی آی تھنک 80% هغه خلک وي چې کوم دا یو ځل دا ټریټمنټ فل کمپلیټ کی یو پراپر پروفیشنل ډاکټر نه یو ښه ماشین نه ځکه لیزر ماشین دی کې ډېر زیات غټ رول پلی کوي چې کوم لیزر دی ان سونه ایڈوانس دغه ټیکنالوژي ده تاسو که هغه واله نو تاسو هیر دونه کم شي چې 100 کې 70% هیر ختم شي او 30% هیر دوره نری شي چې بیا موږ تاسو ته وایو چې لکه کمپیر کې دا یو ډېر غټ اچیومنټ دی چې ویښته اټلیسټ کم شول and د چا چې کلک ویښته تور ویښته کوم وي نو هغې ته پته ده چې هغې every week یا every 2 weeks هغه لرې کوي او لیزر سره بیا هغې 3 months 4 months پورې د هغې هیر گروت نه کیږي نو دا یو اچیومنټ دی. نو ختمیږي بالکل ختمیږي خو چې تاسو اوس ډیپینډ کوي چې تاسو ته څونه سیشنز ریکوایرډ دي هغه پراپر کنسلټیشن ډاکټر کنسلټیشن نه پس پته لګي. ها جی سارا تاسو مام بلا سیشنز اغستیو خو لکه هغه تاسو خبره چې دوباره وختل راغلل کنه لکه واپس خو هغه دا خبرم کوله چې وایټ هیر چې کمی کنه لکه چې د چا گری هیری نو هغه باندې لیزر کار نه کوي نو دا لکه هغه ټیک هیر باندې کار کوي ماته هم دا نه بٹ لایک گری هیر ډیر لایک گری هیر خوړو لیزر هغه باندې خوړو اثر نه کوي نو آی ایم ناٹ شور چې دا کیونکه زما مدر هم کړو نو obviously she is old نو she has gray hair نو هغه گری هیر بالکل نشي تللی نو is that true like ها مرینا is that true? Yes, it's true. Grey hair, blonde hair, دې مانته بالکل هم لیزر افیکٹ نه کوي دا صرف تور ویښتو د پاره او بلیک ویښتو د اور تھک ویښتو د پاره جوړ دي ګوره ما تاسو ته وې چې چا دونه بلونډ هیر په مخ مانته نو هغه ته خو ویښتو لري کولو ضرورت یې نشته دا خو جوړ هغه خزو د پاره دی
چې کوم چاته بد لګي چې کوم سوسایټي کې هغه ته یو ان اپیلینګ یو فیلینګ کیږي چې زما مخ مانته وخت دي نو دا بیسیکلی هغه د لپاره راغلي دي چې هغه خزو ته هغه وخت ختم کی چې کوم په وجه هغه ته خلکو فیس کولو کې پرابلمز راځي نو دا ثیک بلیک prominent hair د پاره دي صحیح اچھا مرینا یو بل خبر هم د کنا نن سبا جن کو یو بل کار شروع کړی دا آنلاین چې کوم د لیزر ماشین را آرډر کی او استعمالي حالانکه هغه د بس د فریکوئنسي ستاله د چې کوم داغه لګي بجلی ټایپ د سکن باندې نه لګي نو هغه ته سونه ورکول پکار دي چې آیا هغه سکن باندې افیکټ نو کی نو سپیشلی ما په خپل خورم د سیزان ته بهر نه وختلې دا وای ما خو 1.5 لک روپۍ باندې وختل دا خو ډیر خدي ما سکن پر په خپل لګي هر هفته کې دا لګي لیزر کې لګي نو دا خې کدا جنې سي د خپل ځان باندې ایکسپریمنٹ کې داخلي نه I wouldn't say چې د دې ساید افیکټ که کمپنی والای نو ساید افیکټس به نه خو اکچولی تاسو ته وخت ختمول نشي اگر ډیر منیمم فریکوئنسي کې جوړي دا ډیر منیمل فریکوئنسي دا اب تاسو لایف لانګ یوز کوئ اور هغه تاسو ته بس ایز ا څنګه مونږ پرامپل ویکس کو یا سبل مینز مانته هیر ریموو کو نو بس هغه تاسو به ایوری منث یا میبي ایوری 2 months بلره کوي او پرمننٹ سولوشن نه دی له هغه ہوم بیس چې کوم اپلاینسز دي صحیح مطلب هغه ساید افیکټس خو نه کوي کنه نو ساید افیکټس ایز سچ نشته که پراپر کمپنی چې رچا یو سرټیفیکیټ د نور سره وی هغه په تھرو تاسو والے نو د بیا ساید افیکټ نشته otherwise os Chinese or sabal companies کوي نو I personally have no experience ما کړم د یوز کړم ها مرینا یو بل خبره ډیره زیاته مطلب نن سبا ټرند کې دا خلک ډیر ذات ډرمټالوجست ته ورځي او کاسمیټولوجست ته ورځي هغه ته وایي چې یارا مونږه مجھے وائٹ کر دے مطلب ما واده نږدې د ما پلیز ما لګ ما فیس چې گلو کی ما وائٹ کې نو موسټ ډاکټرز چې کوم دی هغه ته یو خو وایټنینګ انجکشن ورکوي صحیح دا هغه یو کورس ورسره کوي د نه پس هغه چې کوم دغه ته د ګلوټاتایون چې کوم میډیسنز هم ورکوي نو مطلب هغه اورته دي کې ملټي وایټامینز دی هغه پتا سو نه کم دا ویکنس هغه به ختمي نو هغه نه پس چې کوم دا هغه تاسو سکین باندې اثر کیږي سارا دا څه بوګو کنه چې مرینا موږ سره دی خو آی تھنک سو غراله نو سارا داسې هم جنې کوي دي کنه چې هغه ګلوټاثیون تاسو خبرو کړه کنه ګلوټاثیون وایټامین سی مکس یو کمبینیشن بالکل نو ګلوټاثیون وایټامین سی سره چې کوم کمبینیشن کوم سپلیمنټس ملاوي کی دا ډیر زیات خدمت لایټنینګ لپاره خو دیس از نیچرل سپلیمنٹ لایک یو کین یوز اٹ for 3 months یا سر ډوز باندې ډیپند کوي obviously خو چې کوم دغه راځي نو دیز ار فور ګلوي سکین او چې د چا سکین سنسټیو دی هغه داسې فیشلز او داسې چیزونه نشي کولی نو اف دے ټیک د سپلیمنټس کنه نو د هغه ټانینګ د ټان سکین چې کمی هغه لک خشي لک بهتره شي نو ته ریکمند کې چې د ګلوټاثیون او چې کوم دا وایټامین سی چې کوم هغه سره هغه کول شي ځکه موږ نیچرلی اسیم دا سپلیمنټس ورکو چې کله ډیفیشنسیز یا داسې خلکو کې مطلب کې سمپټومټک دغه راځي کنه چې کله ویکنس راځي نو موږ اسیم دا سپلیمنټس ورکو وایټامین سی ورکو چې څوک سموکینګ وغیرہ دا کوي نو ته خو خامخا وایټامین سی انټي اکسیډنټس ورکوم نو سکین لپاره نو اف یو ټیکینګ اټ اني ویز فار اني اذر ریزن نو هغه الټا تاسو سکینم ور سره خکې ان سټف لایک نو آی ډونټ بلیو ان د هیر خکول ولا شي زونه ځکه هغه تاسو ټوټلی ډایټ باندې دی لایک هغه ډایټ کې داس دی چې اف یو ټیک پروټین اف یو ټیک یو نو ګډ ډایټ بیلنس ډایټ وذ ویجیټیبلز فروټس نو هغه تاسو هیر فالیکلز او پروټین هر څه چې کوم تاسو وختله پکاري هغه ډیر زیات خکې هیر هیلث خو وختو باندې دومره زر اثر نه کوي سپلیمنټس بٹ فار د سکن اینڈ ایوریثینګ اٹ ډز ایکچولی ورک ګلوټاثیون اینڈ وایټامین سی آی ایم ناٹ شور چې ډرمټالوجست د دې سیرمز په مخ یوز کوي کنه هغه خوړلو لپاره ورک کوي ځکه موږ کیپسولز هم کنه بیکاز وی ګیو ګلوټاثیون معلومات راکړي بیکاز لایک ما سکن کې لک ایشوز ونه هغه ماته ګلوټاثیون هم راکړه دي نه لوا دا وایټامین سی او دین علاوه یو بل میډیسن می راکړه او سن بلاک فیس واش د دنیا سيزونه راکړل نو لک ټایم پر ما سکین خوشو خو بیا چې ما دا سيزونه پری خودل نو سکین بیا غس شو نو داتس واز اوس نظم ډیره کم دا سيزونه استعمالوم بیکاز هغه افیکټیوي ډیر افیکټیوي خو هغه مت دا ویډیو چیرې دا چې کوم
ग्लूटाथायन دی وایټامین سی دا به 3 months خوري او جی نو ما پکې پری خودلې نو 3 months پتا سو خوري نو هغه تاسو یو باډي کې چې کم دی یو بیلډ اپ کی یو تاسو سٹور کی کنه نو ایون اف یو لیو اٹ لایک چې هغه سپلیمنټس تاسو پری د نو هغه چې کم تاسو سٹورز یې تاسو باډي کې چې کم تاسو الریډي دومره ډوزز اغستی هغه کار کوي لګیای نو فور انذر 3 months تاسو بریک واخلې که تاسو بیا ټانینګ راځي تاسو دوباره اغستې شه لایک ود 3 months بریک اچھا بس سارا دا خو نن سبا کوم جو ګورو کنه یار دا آنلاین سيزونه ملاو کیږي نو دا یو ور ما را وخت دا ګلوټا آی تھنک سو هغه فیک خوندې وی لکه هغه صحیح نه وي اوریجنل نه وي نو ما ویل د کی او هغه بل میډیسن کې ډیر زیات فرق دی حالانکه قیمت یې سیم 5000 سم باندې کنه نو ما ویل یار دا هغه نشتی او نه هغه فرق نو سړی ته اوریجنل آی تھنک سو دغه غنه ملا کې کلینکس نه ملا کې چې کوم دا کلینکس نه بیا یا چې کوم ټرسټډ برانډز دي چې تاسو پته لري غټ نوم دی او دلته کې یو نو اټس یو نو ورکینګ بزنس اټ اول ورلد وایډ دی یا چې ایون که نېشنلی مینو خلک نون دی ریویوز یې خدي کنه ځکه چې تاسو اینی ویر نه اینی دغه نشه غسه سپلیمنٹ موسٹلی اٹس جسٹ جس طرح کہتے ہیں بھوسا ہے بس اور کچھ بھی نہیں آپ کھاتے رہو کوئی فرق نہیں پڑے گا نو هغه شان دغه نو دې کې ډېر زیات احتیاط کول پکاري چې کله تاسو کلم سپلیمنټس اخلي چې هغه یو داسې سورس نه چې هغه ټرسټډ وي ایگزیکټلی unless and until it's not from a trusted اسپیشلی آنلاین پلیز ما آرډر کوي دوه وای چې مونږه ویب سایټ داسې خدمه هغه ویب سایټ نه مروته خدا سم ټایمز آنلاین تاسو زونه آرډر کوي نو هغه صحیح اوریجنل سیز نه نو په کار چې کوم تاسو میډیسن اخلي ظاهري خو چې کوم میډیسن خوري نو هغه تاسو په کار چې هغه مطلب کافي ریسرچ وکړي لګلاړ سے بهر وګوري نو درې برانډز کې چې وای دا صحیح ده نه هغه نه پس تاسو استعمالوي نو ځکه تم چې د سپلیمنټس خوري کنه خوري ما ته خو لګي دا ځکه خو 24 غنټه دغه وایټنینګ کریمونه په مخ باندې لګي ځکه دا کاته مکه ځکه چې دا جنکای کې دا الکان نه کوي نو ځکه تم دا څه کارونه کوي دا وایټنینګ کریم لګوي بیوټي کانشس خو ته ډیر زیات یې نه جی خیره زه خو زما مخ باندې څه نه کوم بس زما خو نیچرل دغه شان نیچرل فیس دغه تاسو مخامخ دی نه سارا د شپې مختلف هغه کریمونه مکس کړه هغه چې مخ څومره ګلوي دی خپته لګي چې څنګه لګي ها ته د څه کې هغه مختلف هغه فارمولا کریم لګي ماته لګي دا خني سکین پر اوس کې مرینا راشي زه باغې د خبره پته کومه ته حواله سره بالکل تاسو کې زما خو یو عادت د روټین مطابق کنه زه خو څه شپې ود کېږم یو ګلاس یا شیدو ګلاس په هغه اوس کم هغه یو چمچ غبین پکې واچم شپې سره مو ود کېږم اوس کم ود شم سهار وخت به پاسم صاحب یو ګلاس پي واخلي نو پس غبین پکې واچي لاچي یا شوه دوه لاچیانه په پیو کې کنه هغه چې کم سلیپینګ پل Don't tell me یار دې ماته شدید ضرورت سحر وختي پاسېدل ما پر ډېر مشکل چې زه به دا اوس کمیونټ میز ماته به خوب راشي مطلب شودو کې دغه کې لاچي واچوي یو وې شوه خډیر وې شو چې اثر پکې راشي او کبه پکې غبینه چوي قسم ډېر زیات خدي هغه سره خوبم راشي خوب سره ته وشي به لکه ګرم یا تړم کنه لکه چې مطلب داسې چې ګرم ټایپ ټمپریچر باندې کنه لکه ګرم خو نشو اسکل ګرمي ده یار نن سبا خو شودې ډېر یخ خوند ورکي نو ځکه تم فارمولا کریمونه لای کې صرف دغه شودې اسکي نه دا بیسیکلی زه خالي شودې اسکم غبین پکې واچم هغه خوب نه خسته دي بل تاسو سره سار پاسه اډم فرش پاسهږي نو خلک چې غبین خوري خواږي دا خو ډېر تریخ خونه پته خو لګي خبرې سهار وختي ډېر خواږي خدا خو زما ته ډېر تریخ شانت خلک لکه سارا خو د خوږی خبرې کوه کنه او پریشه غونې ته خو دا سخت خبره کې اچھا دا خبره سپیډ هم ډیر زیاته کړه دا مثلا واچي دا دوکې نو یاره بریک واخه چې کم از کم بریسي پی رجسټر خو سي خلک یو ګوري کنه خیرانی هو سارا تا په لبزر اجمه د سکین حواله سره موستلی خلک چې کم دا سن بلاک ما ته خو ډیر ډاکټرز سن بلاک ډیر زیات استعمالوي هغه وی سن بلاک ډیر ضروری ده په خپل لاسو باندې فیس باندې کله هم تاسو بغیر زون ایکسپوژر سن ایکسپوژر نه زیادت لپاره اچھا نیم خلک شپې سن بلاک استعمالوي ایگزیکټلی د شپې سن بلاک استعمالول څه مقصد دی اصل کې دا چې سن بلاک مونږ یوز کوو خلکو له دا ذهن کې راځي چې څنګه تش د نور نه بچ کېدل جی ایکچولی اټس آل د وایټ لایټس یا بلو لایټس چې کوم تاسو که فون هم استعمالوي دی نه چې کوم تاسو بلو لایټ راځي کنه اټ آلسو ګوز لایک ایز ریز آن یور سکن نو تاسو هغه د دې انډور لایټس نه بچ کېدو لپاره سن بلاک یوز کوئ خو آی ډونټ بلیو ان کیمیکل بیسډ سن بلاکس ځکه چې تاسو کیمیکل بیسډ سن بلاکس استعمالوي نو هغه چې تاسو کلم any day کې چې کلم تاسو په in the future near future تاسو هغه پرې د سکن به مو دومره
बम्पी शी और स्किन बमदुमरा लाइक ख़राब शी ज़का आई हैव यूज्ड इट फॉर अ रियली लॉन्ग टाइम एंड व्हेन आई लेफ्ट इट तो ज़मा स्किन सडे ज़्यादा ख़राब शवे और सेंसिटिव शवे मो नो अ नेचुरल सन ब्लॉक दैट आई वुड सजेस्ट ता सो यूज़ के इज़ रोज़ वाटर ओके रोज़ वाटर दास दे स्प्रे बॉटल के वाचवे हर चीज़ है बस स्प्रे बॉटल का एंड एवरी 3-4 आवर्स ये कलम ता फील की जगह ख़त्म शवे दे स्किन इफेक्ट तले देखा ना बस जस्ट स्प्रे इट ऑन पुल बैक के दे स्प्रे इट ऑन खाज़ा डी ज़ात कौन स्पे सहर मकाम हर नो रोज़ वाटर सरस्ता सो यो खो टोनर दे स्ता सो स्किन बटोन दी आई के पिगमेंटेशन और दाशी जुन नाराज़ी और बलदा दे चे इट्स अ नेचुरल सन ब्लॉक नो आज कम स्ता सो नोर पर कम सेंसिटिविटी अगेन बम प्रिवेंट की स्ता सो इट्स रियली नेचुरल डजंट हैव एनी साइड इफेक्ट्स एग्जैक्टली देखो साइड इफेक्ट्स हम सनी होदा बड़े खई बिल्कुल थैंक यू सो मच सारा रात तक पारा सारा डेर मजेदार गोंदी मालूमात सिर्ता सो पर खबड़ी रखी खबस का टमाटर रिजो कमना और सर चकम द वखा द सिजुना द डेर नन मालूमाती मुंगवाल सेशन वो और डेर ज़्यादा प्रोडक्टिव डिस्कशन लग्याओ तो थैंक यू सो मच सारा तक पर जहान मन खुशाला उसे जकीताम थैंक यू सो मच चिताम माँ खबरें बर्दाश्त की गाना को तुम प्रोग्राम से वक्त शवादे ओड़े शान दमे वाल दमे न वापस रस दो पर बल सरप्राइज हम दा आओ बस आखा बताओ बात के खौच तब पर सिर्फ और सिर्फ मुंग सरा उसे जी ग्राना कुतन को बखैर पख्तूनख्वा के ज़लिबिया तासो हर कले वही ग्राना कुतन को मास्टर स्टूडियो के ज़की मौजूदा खबर और सिलसिला रवाना दा सारा मुंग सरा होता सद स्किन हवाले सरा दा सब्जियानो चिकम फ्रूट्स हवाले सरा चिकम स्टोर कौन तरीके खवाले दिन अलावा मुंग सरा डॉक्टर मरीना वा आगा चिकम द डर्मेटोलॉजिस्ट आगा द स्किन हवाले सरा खबर ता सरा तरे उकड़े और उस दी वक्त मुंग सरा जायता समावे रखना स्टार्ट के चैनल तस्टोली मसले मुंग हल कऊ नो उस दी वक्त मास्टर स्टूडियो के मौजूद डॉक्टर फारूक नौशीन आगा चिकम द हेयर ट्रांसप्लांट चिकम द एक्सपर्ट थी अगो सर बखबर तरीको अगो ता हर कले वो स्टूडियो के और सरा नूर हम सवालात को अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर फारूक। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। मैं बिल्कुल ठीक ठाक। अच्छा डॉक्टर फारूक, हम ना बड़ा आज हमारे प्रोग्राम में ना स्टार्ट में हमने न्यूट्रिशन और साथ में वो डाइटिशियन बुलाई थी सारा, तो उन्होंने हमें बड़ा अच्छे टिप्स दिए। उसके बाद हमारे पास डॉक्टर मरीना थी, उन्होंने स्किन के हवाले से बड़ा हमें गाइड किया। सो अभी रह गए हमारा बाल। तो बाल तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि सर पे बाल ना हो तो बंदा खूबसूरत ही ना लगे। स्पेशली बहुत सारे लोग हैं जिनके सर पे बाल नहीं है नहीं, वो बालों के बगैर ज़्यादा अच्छे लगते हैं, है ना लेकिन उनको ना सुबह सवेरे तो पता है क्या होता है, हम जब मेकअप रूम में रेडी हो रहे होते हैं ना, जब आप किसी मेकअप रूम को मेकअप आर्टिस्ट को मैं बुलाती हूँ कि जी आप आए मेरे बाल ठीक कर दे, वो कहते हैं मैं ज़की के बाल बना रहा हूँ ना मतलब जानबूझ के मुझे तंग करने के लिए। खैर एनी हाउ डॉक्टर फारूक, फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू सो मच, आप आई और आपने अपनी मसरूफ़ तरीन रूटीन में से हमें टाइम दिया। सो एक चीज़ है जो बहुत ज़्यादा है, लोग के बाल बहुत गहरे हैं, क्योंकि आपको पता है हमारी डाइट वैसी है नहीं है, सोते हम टाइम पर है नहीं है, तो डेफिनेटली वो चीज़, वो ग़िज़ाइयत, वो नींद, वो आराम बालों को मिल नहीं रहा। और स्पेशली हम जैसे लोग जो मंडे टू फ्राइडे मॉर्निंग शोज़ कर रहे होते हैं, तो डेली आयरन हो रहे होते हैं, डेली वो ब्लो ड्राई और सब कुछ मार रहे होते हैं, तो उससे होता है स्प्रे वगैरह, वैक्स वगैरह, तो उससे बाल बड़े डैमेज हो जाते हैं, गिरना शुरू हो जाते हैं। सम टाइम लड़कियां भी बेचारी यहाँ से फ्रंट से गंजी हो जाती, मर्द हजरात की तरह, क्योंकि उनके भी बाल ऐसे ख़राब हो जाते। तो हेयर ट्रांसप्लांट के बारे में बड़ा ज़्यादा आजकल लोग का रुझान है और बहुत सारे लोग करवा भी रहे हैं, मोस्टली सेलिब्रिटीज़ भी करवा रहे हैं। तो मुझे ये बताएं कि हेयर ट्रांसप्लांट जो है, मुझे तो बड़ा रिस्की लगता है। सो इसमें होता है कि डॉक्टर की सिलेक्शन भी बड़ा मैटर करती है कि अच्छा डॉक्टर के पास जाना है, जो बहुत सी लोग का मैंने देखा था वो ख़राब हो जाता है, स्किन ख़राब हो जाती है, बाल ख़राब हो जाते हैं। तो इस हवाले से पहले थोड़ा सा ना हेयर ट्रांसप्लांट के हवाले से हमें ज़रा बताएं, ताकि इस पर हमारी बहनों का और मेरी दोस्तों का ज़रा दिमाग खोले। इसके अलावा डॉक्टर कैसे मुंतखब करना है वो भी बताएं। जी बहुत शुक्रिया बुलाने का। सबसे पहले तो आपको ये चीज़ बताती चलूँ, बेसिकली हेयर ट्रांसप्लांट एक स्पेशलिटी है, लेकिन इसमें एक टीम वर्क बड़ा मैटर करता है। लाइक ये आप नहीं कह सकते कि एक बंदा है, एक क्लिनिक है तो सिर्फ वो एक बंदे पे बेस करता है, हर चीज़ कनेक्टेड है। सबसे पहले तो आपने ये देखना है कि जहाँ भी हेयर ट्रांसप्लांट हो रहा है, जहाँ भी आप जा रहे हैं, उनकी प्रोडक्शन क्या है। ओके ठीक है, वो प्रोड्यूस क्या कर रहे हैं, मार्केट में क्या प्रोड्यूस करके कर रहे हैं। सही। तो आप पहले तो उनसे उनके रिजल्ट्स लें, और सबसे पहले आपको समझना ज़रूरी है कि क्वालिटी हेयर ट्रांसप्लांट क्या है। जब आप ये समझेंगे तो आप ये जज कर सकेंगे
कि जहाँ आप जा रहे हैं उनका रिज़ल्ट क्या है। सेकेंडली जो सबसे अहम बात है वो ये है कि नॉर्मली लोग समझते हैं जी कम पैसों में अच्छा काम हो जाएगा, तो मैं माजरत के साथ ऐसा पॉसिबल नहीं है। कौन इतना बेवकूफ़ होगा कि वो इतना अच्छा काम प्रोड्यूस कर रहा है और वो उसके पैसे कम लेगा, उसकी तो ऑब्वियसली डिमांड में इजाफा होगा। अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान के अंदर क्वालिटी वाइज काम कम हो रहा है। हर कोई ये सोचता है कि कम पैसों में काम करवाऊं, जिसकी वजह से करने वाले भी फोकस नहीं करते। वो सोचते हैं कि बजाय कि मैं इसको तवज्जो दे के ज़्यादा पैसे कमाऊं, वो मैं 3 को तवज्जो दे के अपने पैसे पूरे करूंगा। बिल्कुल पैसे वो पूरे कर रहे हैं, लेकिन वो आप बदले में जो अटेंशन आपको मिल रही है, जो क्वालिटी आपकी जनरेट होनी है, वो नहीं होगी। और सबसे अहम बात जो मैं हमेशा कहती हूँ कि आपने जब हेयर ट्रांसप्लांट कराना है तो आपने देखना है कि जिस क्लिनिक पे आप जा रहे हैं उनकी ईमानदारी का लेवल क्या है। क्योंकि अगर ईमानदार नहीं है और अगर ईमानदार हैं भी और काम नहीं आता है, तो ईमानदार होना चाहिए और साथ में काम आना चाहिए। तो उसकी सबसे पहली जजमेंट तो आपको हो जाती है जब आप कंसल्टेशन के लिए जाते हैं, क्योंकि जो कंसल्टेशन डेस्क पे लोग होते हैं वो सेल्स डिपार्टमेंट के होते हैं, वो सर्जरी वाले नहीं होते। और ना ही सर्जरी करने वाले शख्स के पास इतना वक्त होता है कि वो दिन में 12 से 15 लोगों को अटेंड करें। वो जितनी आपको सोफिस्टिकेटेड वे में क्लियरली आपको बात बताएंगे तो वो ज़्यादा आपके लिए बेटर है। अगर कोई भी बंदा आपकी हाँ में हाँ मिला रहा है तो समझ जाएं कि वो रॉन्ग नंबर है। क्योंकि नॉर्मली क्लाइंट्स आते हैं अक्सर, जैसे हेयर लाइन पे हमारी बड़ी बहस होती है, हर कोई चाहता है कि बस यहाँ से बाल लग जाएं। उन्हें ये समझाना होता है कि हेयर लाइन आपकी पसंद की नहीं बनेगी और ना ही आपकी 18 साल की एज में थी वो बनेगी। नेचुरली भी जिस शख्स को बाल्डनेस नहीं होती उसकी हेयर लाइन रिसीड होना शुरू हो जाता है, पीछे जाना शुरू हो जाता है। सेकेंडली क्वालिटी ऑफ वर्क, कि कौन कितनी क्वालिटी दे रहा है। बिल्कुल। और सबसे अहम बात, आप पहले काम समझें। आप उनके ओटी में भी उनसे परमिशन लेके कवर करके उनके ओटी में भी ज़रूर जाएं, देखें एनवायरनमेंट कैसा है, हाइजीन कितनी है, वो आपको कितनी टेंशन दे रहे हैं। तो वो आजकल लोग कहाँ परमिशन देते हैं कि आप हमारे ओटी में नहीं जा बिल्कुल देते हैं, हम देते हैं। हमारे पास आप आएँ, आपको हम गाउन पहनाएंगे, मास्क पहनाएंगे, आप अपने ओटी में लेके जाएंगे, हम काम समझाएंगे। मेरे YouTube के चैनल के अंदर मैंने बहुत सारी एजुकेशनल वीडियोस बनाई जिसमें सिर्फ मकसद ये है कि हेयर ट्रांसप्लांट कैसे होता है, क्यों होता है, अच्छा हेयर ट्रांसप्लांट क्या। बाकायदा लोग को अवेयरनेस दे रही है। जी मैं वीडियोस बनाती रहती हूँ। मेरी कोशिश यही होती है, 300 से अबव वीडियोस मौजूद हैं। मेरी कोशिश यही होती है कि मैं जो काम हो रहा है, का चैनल थोड़ा सा बताएं ताकि लोग को पहले आइडिया होना। हेयर हब हेयर ट्रांसप्लांट के नाम से हमारा चैनल है, आप उसको जाएं, आप उसको देखें, समझें। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास प्रोफेशनल्स की, डॉक्टर्स की पूरी एक टीम है, पूरा एक हमारे पास सेटअप है। हमारे पास नॉर्मली लोग जितने भी आते हैं वो पाकिस्तान से नहीं आते हैं, वो ट्रैवल करके आते हैं। सही। क्योंकि वो अगर कंपैरिजन करें कि दुनिया के जिस मुल्क में $1 बिलियन की इंडस्ट्री है वो टर्की है, वहाँ पे भीड़ चाल है। वहाँ भी जो बहुत अच्छा काम कर रहा है वो बहुत एक्सपेंसिव है, और जो एवरेज कर रहा है वो भी बहुत एक्सपेंसिव है, क्योंकि वो एवरेज जो टर्की में 4 लाख का हो रहा है वही लेवल अगर आपको लोएस्ट चाहिए तो 50,000 का पिंडी से हो जाएगा। जी। जो क्वालिटी हम प्रोड्यूस कर रहे हैं, हमारे पास लोग सिंपली देख के आते हैं। एक बंदा कराता है, उसका काम अच्छा होता है, ऑटोमेटिकली 4 बंदे आ जाते हैं। बुरे वालों के पास भी लोग जाते हैं। ये नहीं है कि कोई बुरा भूखा मर रहा है, उनके पास ज़्यादा कस्टमर है, क्योंकि उनके पास नॉर्मली वो लोग होते हैं जिनकी कोई रिसर्च नहीं होती, जिनको पता ही नहीं होता कि हेयर ट्रांसप्लांट कैसे होता है। तो आप लोग जो भी कराना चाह रहे हैं आप उसको समझें। जब आप समझेंगे, जब आप देखेंगे तो ऑब्वियसली आपको सारी कहानी समझ आ जाएगी कि बाल कैसे लगते हैं। जी। अच्छा, हेयर ट्रांसप्लांट के बारे में ये है कि मोस्टली जब आप करा लेते हैं तो उसके बाद मैंने सुना है काफ़ी लंबे अरसे तक मेडिकेशन और आपको पेन और ये चीज़ें होती रहती हैं। तो इसमें भी आप कोई तरक्की आ चुकी है, डेवलपमेंट की होता है ना कि आप चीज़ें नहीं, अब उस तरह से नहीं है प्रोसेस, आप ज़रा, क्योंकि मेरे एक फ्रेंड ने कराया तो ही सेड काफ़ी अरसा मेरा ना यहाँ से जगह नम रहती थी। जी। उसके बाद से नमनेस तो 2 से 3 मंथ्स मैक्सिमम रह सकती है और स्मोकर्स को ज़्यादा रहती है। कोई भी सर्जरी नमनेस दिए बगैर तो पॉसिबल ही नहीं है। मेडिसिन पे सवाल आते हैं। पहले तो जो एंटीबायोटिक होती है वो 5 डेज़ के लिए होती है। उसके अलावा 5 डेज़ के बाद आप काफ़ी रिकवर कर जाते हैं, कोई इस तरह से प्रॉब्लमेटिक चीज़ नहीं होती। जो मेडिसिन आप कहना चाह रही हैं वो स्टीरॉइड है, वो हम नहीं देते और ना ही आप वो लें। नॉर्मली बहुत सारे हेयर ट्रांसप्लांट क्लाइंट के साथ डॉजिंग करते हैं कि ये आप ले लीजिए, आप 8 महीने खाएं, क्योंकि जब आप स्टीरॉइड खाना स्टार्ट करते हैं तो आपके अपने बालों के दरमियान में मज़ीद नए बाल जो आपकी स्कैल्प के अंदर
पड़े हुए थे, बेबी रूट्स मौजूद रहती हैं, क्योंकि बाल्डनेस जब आती है तो ऑल ऑफ सडन बाल नहीं जाते, सही। बहुत लंबे टाइम तक फेजेस में चला जाता है बाल, तो वो मौजूद रहते हैं। तो स्टीरॉइड उन बालों को भी उगा देता है, तो वो जो ट्रांसप्लांट के दरमियान में उसकी डेंसिटी को बढ़ा देता है। क्लाइंट बड़े खुश होकर खाते हैं, लेकिन जब उन्हें रियलाइज़ होता है कि बहुत लंबा अरसा हो गया है, ये साइड इफ़ेक्ट्स हो गए हैं, तो जैसे ही वो छोड़ते हैं तो ट्रांसप्लांट रह जाता है, अपना बाल गिर जाता है, तो तब उन्हें कहानी समझ आती है। हम जो मेडिसिन रिकमेंड करते हैं, हम क्लाइंट को सजेस्ट करते हैं कि बायोटिन लो, जिंक लो, अच्छे सीरम्स लगाओ जो कि ऑर्गेनिक हैं, कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं हैं उनके, और अच्छा क्वालिटी शैम्पू यूज़ करें। जब आप ये करते हैं, और वो भी ट्रांसप्लांट के लिए नहीं है, वो जो आपका अपना बाल जाएगा या जा रहा है, वो उसको मेंटेन करने के लिए कि उसके टेक्सचर को बेटर रखेगा, हेयर लॉस को स्लो कर देगा। और वो चाहे आप हेयर ट्रांसप्लांट करवाएं या ना करवाएं, वो आपने वैसे भी यूज़ करने हैं। कोई भी शख्स अगर ये चाहता है कि उसकी डेंसिटी रिटेन हो, उसके बाल इम्प्रूव हों, तो उसको ये सारी चीज़ें लगानी चाहिए, ये सारा मेडिसिन लगानी चाहिए हैं। और अक्सर लोग एक कंप्लेन भी करते हैं कि जी हमने हेयर ट्रांसप्लांट कराया, हमारा वो रिज़ल्ट नहीं आया। तो उसकी वजह ये है कि जब भी आप कंसल्टेशन के लिए जाएं तो आप उनसे पूछें कि मेरा एक्सपेक्टेड रिज़ल्ट क्या है। ये बड़ा मैटर करता है, क्योंकि अगर आपको पहले फेक होप्स देते हैं, बाद में कहते हैं ऐसे वैसे, ये है वो है, यहाँ से ज़रा मसला ख़राब होता है। अच्छा, ये ट्रांसप्लांट जब करते हैं लोग, मोस्टली मैंने लोग को देखा भी है, वो रो रहे होते हैं, तो ऐसे कोई मुज़र असरात होते? मुज़र असरात के लिए देखिए, सबसे पहले इसके कुछ पैरामीटर्स होते हैं। नंबर 1 आपका ब्लड प्रेशर ठीक हो, नंबर 2 आपकी डायबिटीज़ कंट्रोल हो और आपके बाकी टेस्ट ठीक हो, और अगर आपकी ड्रग एडिक्शन है कोई, तो वो आपने अपने कंसल्टेंट को बतानी है कि मैं ये चीज़ें लेता हूँ। अच्छा। अक्सर जैसे लोग आते हैं तो वो फैमिली के साथ आ रहे होते हैं, बहनें होती हैं, खाला होती हैं, पता नहीं कौन कौन लोग आ जाते हैं, तो वो जो करते हैं उनके सामने वो बताते नहीं हैं। जब सर्जरी डे पे एनेस्थीसिया लगाते हैं तो असर ही नहीं करता, क्योंकि ऑलरेडी आप ड्रग एडिक्ट हैं। और ये चीज़ें बड़ी मैटर करती हैं। अगर एक शख्स जिसकी डायबिटीज़ कंट्रोल नहीं है, उसका हेयर ट्रांसप्लांट कभी हील नहीं करेगा। तो पूरी बेसिक वर्किंग होती है, तो बेहतर है आप खुद कर लीजिए। 3 से 4 चीज़ें हैं, अगर ये क्लियर हैं तो हेयर ट्रांसप्लांट का मैक्सिमम साइड इफ़ेक्ट यही हो सकता है कि आप जिनसे करा रहे हैं, अगर वो अच्छे नहीं हैं तो रिजल्ट ना आए, आपका डोनर डैमेज हो। ये 2 ही चीज़ें होंगी, लेकिन आपको मुमकिन हद तक 99% कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं आएंगे। ओके जी, दैट्स ग्रेट। अभी सॉरी डॉक्टर फ़रूख, बड़ी अच्छी डिस्कशन चल रही है, मैं तो बड़ा गुमी हुई इस डिस्कशन में ताकि मैंने कहा बहुत सारे मेरे जानने वाले हैं जो करवाना चाहते, तो मैं ज़रा नॉलेज इकट्ठी कर रही हूँ। इस वक्त हमारे साथ हमारी रेगुलर कॉलर मौजूद है, डॉक्टर मुसरत, मैंने उनको भी डॉक्टर बना दिया। मुसरत सिंह अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। नन टोल डॉक्टर दिकने मा असरनो ता मैं डॉक्टर हुएला नन खो बस ओरिदो वाला जी खबर वाला नश्ता माओ कना ओनो को मावी नन खो सिर्फ ओरिदने वाला जी। थैंक यू सो मच कॉल करने पर। दवा से जड़गे समय न गवाड़े दा उस खबरू लगे वो मैम सारा चिकू में खबर हो खैले नन खो जकी सर दा से बैटरी चार्ज दे क्या सरस्ता दी खबर है जकी लगे दा खपल वक्तानो बरे की नॉलेज अखली او کنه غیم داسې ټوټ کې ورشه جمع کړي دي او ډاکټر سارا ډیر ښه او خیلو او دای چې اوس خی تاسو چې کوم تاسو کوي واقعي ما کوېسچن دي زمونږ ولم مونږ اورو لګیو او ما د طرف نه ویلکم او السلام علیکم ورته نه خبرې ورسره وکړه ډاکټر فاروق سره ها وکوم نو کوېسچن خو نشته خبرې به وکړو بس خبرې وکړه سره اچھا ٹھیک شو السلام علیکم میم वालेकुम अस्सलाम। बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन दे रही हैं। हम तो वो इन वाली बात है मैडम वाली कि बस सुनने में इतना वो पड़ा हुआ है कि हम कहते हैं सुनते जाएं और फॉलो पता नहीं करें ना करें। बहुत शुक्रिया आपका, थैंक यू वेरी मच। और अल्लाह ताला करे कि आप कामयाब हों और ये चीज़ें अब सुनने की हैं, बात वक्त ज़ाया नहीं करते, वाकई सुनने की। बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया जी। थैंक यू मुसरा जड़गिया कॉल करने पर। बस नोरे मरवा सवालात तावल वरना कोटिक शो सबाता था मसानी खा। ओके, थैंक यू सो मच कॉल करने पर। अच्छा जी, हम आते हैं दोबारा जो ट्रांसप्लांट के हवाले से, क्योंकि होता है कि लोग करवा लेते हैं, जैसे मैंने तो बड़े केसेस देखे हैं तो मुझे पता चलता रहता है ना, तो वो कहते हैं यार बाल जो हैं हमारा मतलब अब करवा लिया है, उस टाइम तो बहुत अच्छे थे, अब आहिस्ता आहिस्ता करके फिर गिर रहे हैं, वो रिजल्ट तो नहीं रहा। ये क्या सीन है? पर वही तो सीन है वो स्टीरॉइड वाला
अच्छा ख़ास तौर पे पेशावर में तो ये सीन बहुत ऑन है। अच्छा, मरीज आता है, उसकी सर्जरी कर देते हैं, जैसी तैसी होती है, उसके साथ उसको स्टीरॉइड पकड़ा देते हैं, हेयर फिन के नाम से आता है, जेनेसिस के नाम से आता था। वो बेचारे से कहते हैं ये आपने 6 महीने खाना है। जिनकी रिसर्च नहीं होती है वो ये सोचते हैं कि डॉक्टर ने दवाई दी है। वो बेचारे खाते रहते हैं, जैसे जैसे वो खाते रहते हैं, और डॉक्टर शायद अपना अच्छा रिजल्ट दिखाने के लिए जिस दिन वो छोड़ते हैं तो फिर कहानी उनके सामने आना शुरू हो जाती है। इधर से आंसू बहते हैं और ऊपर से बाल गिरते हैं। तो एक और चीज़ जो मैं बड़ी ऐड करना चाहूँगी, मर्द हजरात ये चीज़ें बड़ी फेस करते हैं। बस कसूर उनका अपना है कि वो रिसर्च नहीं करते अच्छे शख्स के पास। हमारे प्रोड्यूसर को भी चाहिए। और एक और चीज़, बल्कि आप इसे टिप कह लें कि अगर आप चाहते हैं कि आप हेयर ट्रांसप्लांट आपका ज़्यादा अच्छा हो, या अगर मेरे पास भी उस पेशेंट का ट्रांसप्लांट सबसे ज़्यादा अच्छा होता है जिसकी डाइट बहुत अच्छी होती है, बैलेंस डाइट होती है। मतलब उसके बाद हमें डाइट अच्छी पहले आप जब प्लान करें एटलीस्ट 4-5 मंथ्स पहले बहुत अच्छी बैलेंस डाइट लेना स्टार्ट करें। अच्छा, जितनी आपकी डाइट बैलेंस होगी उतनी आपकी स्किन की क्वालिटी इम्प्रूव होगी। लाइक जैसे चिकन है तो चिकन ही मत खाएं, सारी चीज़ें खाएं, बैलेंस डाइट लें। मतलब डेज डिवाइड जी, क्योंकि हमने जब काम करना होता है स्कैल्प के ऊपर, जितनी स्किन की क्वालिटी अच्छी होगी काम में उतनी कंफर्ट रहेगी। जब कंफर्ट होगी क्वालिटी इंक्रीज हो जाएगी, डिस्कम्फर्ट होगी तो क्वालिटी डिक्रीज हो जाएगी। मतलब कि बस वही वाली बात है कि हर बात का आखिरी होता है डाइट। तो डाइट अच्छी रखे तो हर चीज़ अच्छी रहेगी। ज़की का प्रोग्राम देखते रहे। फरुख ब्रेक ले लो, जल्दी से अच्छी सी ब्रेक लेके बताओ। अभी हमारे पास वक्त होता है एक छोटी सी ब्रेक का। ब्रेक लो। हाँ, आइए मिलते हैं आपसे ब्रेक के बाद। जी ग्राण कुतनको यो ज़लिबिया तासु त पखैर पख्तूनख्वा के हर कले वायु उम्मीद लरम चंदन का मुझे वाला शो तासु त बड़े खलगी बिकॉज टोले चिकम में जिन कई दे चिकम में वो प्रॉब्लम्स दिया गमंग और तो खैर अलकान हम दिया हम और तो खुद का चालकान न से बड़े ज़्यादा गंजी दी गरीबान वक्तान खराब शिवी दी और नोर हम स्किन इश्यूज हम ही वरता देन अलावा ग्राण कुतनको ज़की लगे तखपल रेसिपी जोड़ी रावश डॉक्टर फरुख तो ज़लिबिया ज़का ची टाइम मुझ सर शॉर्ट था और क्वेश्चंस मास्टर डेर ज़्यादा नुराबशु डॉक्टर फरुख मुझे ये बताएं कि आपने अब तक कितने केसेस देख लिए हेयर ट्रांसप्लांट के, मतलब अभी तो बड़े आपने देखे होंगे, इसके अलावा कोई ऐसी मशहूर शख्सियात जिनके आपने बाल का हेयर ट्रांसप्लांट किया और उन्होंने बड़ा अच्छा फीडबैक दिया हो कि फ़र्क बहुत अच्छा हुआ है हमारा, हम अभी तक बहुत अच्छा महसूस करें, यानी हमारे बाल नहीं गिर रहे या हमें कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही? मेरे ख्याल से उनका नाम लेंगे तो सारे बुरा मान जाएंगे। नहीं, नॉर्मली जितने भी लोग हैं वो यही चाहते हैं कि उनको एडवर्टाइज ना किया जाए और बहुत सारे तो दोस्त भी होते हैं। हाँ ये है, तो प्राइवेसी कंसर्न होता है। तो मेरा नहीं ख्याल, नॉर्मली क्रिकेटर्स में जैसे अगर जो एग्रीड है बताने में, बिस्मिल्लाह खान है क्रिकेटर, क्वेटा ग्लैडिएटर से खेलते थे। अच्छा जी, उनका किया है। न्यूज़ एंकर हैं हैदर अली अवान, उनका किया हुआ है। और बाकी जितने जिनका किया हुआ है वो नहीं चाहते कि उनको उनका राज खोला जाए। नहीं तो उनको छोड़ दीजिए। मैं आपको वैसे बता सकती हूँ कि किन किन सेलिब्रिटीज़ ने ओवरऑल जो बुरा नहीं मानेंगे बता सकते हैं। पड़ोसी ममालिक में जैसे सलमान खान ने किया हुआ है, और सलमान खान ने जब 2006 में किया था तेरे नाम मूवी के बाद, उनका ऑल ऑफ सडन उन्होंने वो यूँ हेयर स्टाइल चेंज किया, विग लगाई हुई थी तो वो हेयर ट्रांसप्लांट पे गए और उनकी लुक टोटल चेंज हो गई। एक है अक्षय कुमार ने किया हुआ है, गोविंदा ने किया है, पूरे बॉलीवुड ने हेयर ट्रांसप्लांट किया हुआ है। और जिसको नहीं भी ज़रूरत होती वो भी करवा ले। पाकिस्तान की तो इंडस्ट्री नहीं रही अब, तो पाकिस्तानियों में भी बहुत सारे स्टार्स हैं, जैसे आतिफ असलम ने करवाया हुआ है, उनका तो अब विजिबल होना शुरू हो गया है। फिरोज़ खान की आप इंस्टाग्राम पे लगी हुई पिक्चर्स देखें, साफ विजिबल होता है। उनके लिए तो शायद अच्छा होगा, बिल्कुल भी अच्छा नहीं हुआ होगा। और सबसे अहम हमारे जो प्राइम मिनिस्टर हैं शहबाज शरीफ साहब, उनका आप देख लीजिए, उनका भी उनका हुआ हुआ है माशाल्लाह, और वो कितने चेंज हो गए। और उन लोगों ने जब कराया, उससे पहले तो लोग एग्री नहीं करते थे कि हेयर ट्रांसप्लांट इससे तो कुछ हो जाएगा। एक साहब हमारे जो सीनियर एक्टर हैं और बड़े कमाल के एक्टर हैं,
तो वो साजिद हुसैन साहब, उनको बड़ा प्रॉब्लम हुआ था, उनका बाल सारे बर्बाद, उसकी स्किन उनकी बर्बाद, और वो हर वक्त परेशान तो पता नहीं वो किसने उनके बालों को तबाह, वो उनका अपना कसूर था। एक तो उन्होंने प्रॉपर हिस्ट्री नहीं दी, सेकेंडली साजिद हसन साहब सही जगह नहीं गए, एडवांस क्लिनिक पे नहीं गए। आप ही देखें, आपकी एंकर पर्सन है, आपकी बजाय किसी और को बैठा दिया जाए जिसको मीडिया का एक्सपीरियंस ही नहीं है, वो कैसे फेस करेगा कैमरा, कैसे शो कंडक्ट करेगा? ये ऐसे तो नहीं आप बैठ जाएं और बातें करते रहें, आपने हर चीज़ मैनेज करनी होती है। इसी तरह हेयर ट्रांसप्लांट में जब आप एक स्पेशलाइज्ड प्रॉपर अच्छे क्लिनिक पे नहीं जा रहे तो ये कैसे पॉसिबल है? ना उनके टेस्ट हुए, उन्होंने खुद बताया। एक और चीज़ उनकी वीडियो में मौजूद है जिसमें वो कह रहे हैं कि बहुत सारी ऐसी चीज़ें थी जो मुझे नहीं बताई गई। क्या नहीं बताएगी? स्मोकिंग नहीं करनी और ड्रग्स नहीं लेनी। तो आप जब प्रॉपर प्रिपेयर होके नहीं जा रहे, आप वैसे चले जाएंगे तो फिर आप कैसे एक्सपेक्ट करेंगे कि आपके रिजल्ट्स आएंगे और आपको कॉम्प्लिकेशन नहीं होंगी? तो वो कसूर सबसे पहले तो साजिद हसन साहब का अपना था। नंबर 2 पे उन साहब का था कि उनके पास इतने एडवांस टूल नहीं थे। तो क्योंकि वो उनका जो प्रॉब्लम हुआ है उसका ताल्लुक डेप्थ कंट्रोल से है। डेप्थ कंट्रोल के लिए आपके पास प्रॉपर मेजर्ड टूल्स होने चाहिए, जिससे जब एंगल बनाए जाते हैं तो वो आपकी उसमें प्रॉब्लम नहीं होता। जब आप डीप चले जाते हैं तो ब्लड वेसल्स डैमेज हो जाती हैं और निक्रोसिस हो जाता है, जो कि साजिद हसन साहब को हुआ है जी। और हम बात कर रहे थे शहबाज शरीफ साहब की कि आप जब उन लोगों ने हेयर ट्रांसप्लांट करवाया उनको देख के, क्योंकि वो एक बड़े रिस्पेक्टेबल और प्राइम मिनिस्टर के लेवल के थे, जब उन्होंने करवाया हेयर ट्रांसप्लांट तो लोगों को समझ आया कि अगर एक प्राइम मिनिस्टर करवा सकता है, एक अगर चीफ मिनिस्टर करवा सकता है, तो हम क्यों नहीं करा सकते? पाकिस्तान में इंडस्ट्री तो उनको देख के डेवलप हुई है, उनको देख के लोग एग्री होना स्टार्ट हुए। उनके पास तो बहुत सारा पैसा है, वो तो बाहर से करवा लेते हैं, उनके पास तो बड़ा। उनके भी पाकिस्तानी टीम ने किया हुआ है। अच्छा, दुबई में हुआ हुआ है उनका। और पैसे की ऐसी बात नहीं है कि आपके पास पैसा मतलब अगर उनके पास ज़ाहिर बात है, वो केयर करने के लिए उनको प्रॉपर पता होता है हर चीज़ का। ऐसी बात बेचारा बंदा उसके पास तो नहीं, उन्होंने इतने ज़्यादा पैसे नहीं दिए हुए, उनको बड़े रीजनेबली चार्ज किया गया है। क्योंकि ये याद रखिएगा, हेयर ट्रांसप्लांट में आपका जितना अच्छा कांटेक्ट होगा उतने आपको कम पैसे चार्ज करेंगे। मेरे पास अभी आ जाए, मैं उनका फ्री कर दूंगी। अच्छा, मुझे ये बताओ फरूख, वैसे कितना एक्सपेंस लगता है अगर हम आइडिया रफ हमें हो जाए? आसान सोल्यूशन ये है कि जितने ज़्यादा बाल लगेंगे उतना आपका बिल लंबा बनेगा। और ज़्यादा बालों का ताल्लुक आपके डोनर से है। हाँ, ठीक है। ज़्यादा बालों का ताल्लुक ये नहीं है कि आप आएँ और आप कहें कि मुझे ये 10 लाख ले लें और मेरा सर भर दें। वो जब आप कंसल्टेशन में आप आते हैं तो फिर ही आपको पता चलता है। नॉर्मली इसको पर ग्राफ्ट सम अप करते हैं। ग्राफ्ट का मतलब ये है कि अगर किसी थोड़े से बाल लगाने हैं तो उसके पैसे कम होंगे। और ये नहीं है कि आपकी अपनी फरमाइश होगी। आप जब आते हैं एट द टाइम ऑफ कंसल्टेशन आपको डिसीजन होता है। मिनिमम पाकिस्तान में जैसे हम मिनिमम 150 तक चार्ज करते हैं मिनिमम, इससे ज़्यादा भी चला जाता है। लेकिन पेशेंट को हम जब वो मीटिंग के लिए आते हैं, उनको देखते हैं, मिलते हैं, बुलाते हैं, तो फिर बात होती है उनसे। सही, मतलब एक डिपेंड करता है उनके बालों की, जो जी, उनके बैक के डोनर एरिया पे अवेलेबिलिटी कितनी है। हाँ। और उस अवेलेबिलिटी में हम कितने बाल प्लांट कर सकते हैं, फिर उस पर, क्योंकि जितने ज़्यादा करेंगे उतना टाइम लगेगा, उतना पेशेंट को भी फ़ायदा होगा कि उसका रिजल्ट ज़्यादा आएगा। सही। अच्छा फ़रूख, एक चीज़ और जल्दी बताते जाओ, मतलब ट्रांसप्लांट करने से पहले आपको किन किन चीज़ों का ख्याल रखना पड़ता है? मतलब आपको कुछ दिनों के लिए डाइट अच्छी रखनी पड़ती है या कोई ख़ास केयर करनी पड़ती है जिससे आपका फिर रिजल्ट अच्छा आए? जी, सबसे पहली चीज़ तो यही जो बताई है डाइट, कि आप जब सोच लें तो उसके बाद बड़ी बैलेंस डाइट लेना स्टार्ट कर दें। आप अपने प्रॉपर टेस्ट करवा लीजिए, अपने ब्लड प्रेशर पे नज़र रखें और अपनी डायबिटीज़ कंट्रोल रखें। ठीक है, अगर आपको है, अगर ये चीज़ें क्लियर हैं तो इंशाल्लाह अगर आप एक अच्छे क्लिनिक पे जाएंगे तो आपको कोई कॉम्प्लिकेशन, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। सही। और फर्ज करें कोई केस कोई ड्रग्स वगैरह ले रहा है तो उसको भी अवॉइड करना चाहिए। उसको अवॉइड एटलीस्ट 1 वीक बिफोर अवॉइड करें। स्मोकिंग 2 डेज बिफोर डिसकंटिन्यू कर दें। ओके, स्मोकिंग भी 2 दिन पहले आपको छोड़ देनी चाहिए। और साथ में अगर आप कोई ड्रग ले रहे हैं वो भी छोड़ दें। अगर कोई स्लीपिंग पिल्स ले रहे हैं तो उसको भी चाहिए? नहीं, स्लीपिंग पिल्स उसमें नहीं आती, वो हम भी देते हैं। एंग्जाइटी कंट्रोल मेडिसिन डिपेंड करता है, हमारे सर्जन डिसाइड करते हैं कि कौन सी लेनी है। अगर कोई किसी ने डॉक्टर ने दी हुई है तो उसको बिल्कुल ना छोड़ें, आप उनकी एडवाइस फॉलो करें। ओके, फाइन। मतलब मोस्टली आप लोग का फोकस डाइट के ऊपर है? डाइट के ऊपर है। स्मोकिंग डिसकंटिन्यू करनी है, टेस्ट ठीक होने चाहिए और डायबिटीज़ कंट्रोल होनी चाहिए, ब्लड प्रेशर कंट्रोल होना चाहिए। थैंक यू सो मच डॉक्टर फरूख, मुझे बड़ा अच्छा लगा, बड़ी मेरी मालूमात में इजाफा हुआ है
उम्मीद करती हूँ कि ग्राहक को तमाम मालूमात से इजाफा शवी बिकॉज माशाल्लाह ढेर खे खबरें उठे मोस्टली अलकान चकम हेयर ट्रांसप्लांट या हेयर PRP 2% ढेर गर्जी रा गर्जी नो पकार द चेटी सा फुली नॉलेज ये चकम सीमा देता सो डॉक्टर तजी नो अवल रिसर्च कवल ढेर ज़्यादा इंपॉर्टेंट दे बिकॉज समटाइम्स बिया अगर रिजल्ट नशिरा नो बे खलक ढेर ज़्यादा मायूस शी नो ग्राहक को जकी पर नर्स जकी चकम द रेसिपी तकरीबन कंप्लीट ला रेसिपी आपकी डिश आउट हो चुकी है जकी बिल्कुल सासो मखमस मुस्क्रीन में खारी ढेर मजेदार जोड़ कर दा वाह भाई बल सासो मखमख देना कम गार्निश कर दा हम तासो दा खारी बा और दा सा दा रेसिपी तासो कोर के खमखा जान तक ट्राई के और ढेर मजेदार दा स्पेशली दम कम खोइन दम को माशुमान दे ढेर ज़्यादा खो खई कम दम बुजुर्गान दे हम ढेर ज़्यादा खो खई तासो स्पेशली दा दे बगैर शबक को बगैर दा रेसिपी जुड़ेगी ना। डॉक्टर फ़ारिक इसका एक काम है ये पता जानबूझ के मिर्चें रख लेता है ढेर सारी ताकि मैं ना खा सकूं और जो लोग स्पाइसी खाना नहीं खा सके ताकि वो भी ना खा सके जानबूझ के ये हमारी पूरी टीम की ना एक स्ट्रेटजी है कि वो मिर्चें रख देते हैं कि जो लड़कियां बेचारियां नहीं खा सकते तो हम अब इसने कितनी हरी हरी मिर्चें अंदर डाल दी ताकि ना आप खा सके ना मैं खा सकूं। नहीं मैं इनका असल में मकसद आप जकी की रेसिपी आज बचने वाली नहीं फ़ारूक ने कहा कि मैं खा सकती हूँ तो थैंक यू सो मच फ़ारूक आने के लिए थैंक यू सो मच जकी यो जहान मनना गाना कतन को उम्मीद लरम चंदन और एपिसोड पता से खल लगी दिले इंशाल्लाह सॉफ्ट सर बिया मुलाकात की जी नवे चेहरों सरा नवी रेसिपी सरा नवी मालूमात सरा नवी टॉपिक सरा और तस कॉल से मखलून सबब पर मंग तरा को इजाजत अल्लाह हाफिज़ पाकिस्तान जिंदाबाद।